औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हिस्ट्री ऑफ कल्चर पढ़ रहे हैं। हिस्ट्री और कल्चर क्या है, इस्लामिक हिस्ट्री क्या है, उसका लेक्चर नंबर 2 है, यानी दूसरा लेक्चर का आगाज़ करेंगे, जिसमें आप जैसे पहले लेक्चर में आप तारीख़ का आगाज़ और वो पढ़ चुके हैं, तो उसी से हम थोड़ा सा करते हैं शुरू कि तारीख़ का जो आगाज़ इर्तिका कैसे हुआ। इसी चीज़ को थोड़ा सा टच करते हुए हम आगे चलेंगे कि इसमें जो हमारे पहले के लिखे हुए मिलते हैं, रूमियों, यूनानियों या अहले मिस्र के दौर को देखा जाए तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता दूसरी तहजीबों से लिखना और पढ़ना जानने लगे कि लिखते कैसे और पढ़ते कैसे हैं। तो तब जब लिखने का दौर शुरू हुआ तो उस वक्त तारीख भी लिखी जाने लगी। कोई किसी से कोई वाक़या सुनता था, उसको लिख लिया करता था, कोई किसी से कोई बात सुनता था, उसको लिख लिया करते थे। तो यहाँ से तारीख नवीसी का आगाज़ होता है। या उसमें उस वक्त जो मंगोलियों में या उस वक्त क्या कहा जाए तो सिकंदर आज़म के दौर में सिकंदर से एक बहुत बड़ा बादशाह गुजरा है और उसके वाक़यात जो गुजरे हैं, तो इसमें कुछ वाक़यात ऐसे भी होते थे जिनका कोई अथेंटिकेशन कोई वो नहीं होता था, लेकिन एक दूसरे से सुनते सुनते वो लिख लिया, उनको पता होता था। तो वो कहते थे कि ये वाक़या हुआ, दूसरे इंसान से उसने सुना होता था, तो ये था, उन्होंने लिख लिया। तो इसी तरह तारीख़ नफीसी की जैसे 2 इकसाम करिए, इसको थोड़ा सा डिटेल में करेंगे कि रिवायती तारीख़ और दरायती तारीख़। इस्लाम से पहले ये वाली थी। रिवायती तारीख़ क्या होती है कि रिवायती तौर पर एक इंसान ने दूसरे इंसान को बताया कि ये वाक़या हो चुका है, तो उसको बयान कर दिया। या आप देखें तो तारीख़ में अगर हम ईसा अलैहिस्सलाम के दौर को ही देखते हैं, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जब ज़िंदगी ख़त्म होती है, उनकी मौत के बाद तकरीबन जो उसमें आता है हिस्ट्री में कि उनके 100 साल गुज़रने के बाद उनकी तारीख़ लिखी गई। तो इतना अरसा जो दरमियान में गुज़रा, क्या उनको सेम टू सेम तारीख़ याद थी? नहीं। लेकिन इस्लाम में ऐसे, या जब ये आगाज़ होता है उस वक्त ऐसे नहीं। तो ये तारीख़ का है कि उस वक्त की तारीख़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल में ही पता चलता है कि कैसी तारीख़ लिखी। दूसरा ये रिवायती तारीख़ ये है कि एक से दूसरे में सुनना, या उसमें किसी एक ने दूसरे को वाक़े कि यहाँ पे इस इलाके में ये हुआ है, उसने उसको लिख लिया, उसने उसको सुन लिया और बयान कर लिया, लिख लिया। उसके बाद दरायती तारीख़ क्या है? दरायती तारीख़ वो होती है जो किसी लिखी हुई उसमें ना हो, किताबत में नहीं, बल्कि किसी चीज़ से अख्ज़ करना। जैसे आप इसकी मिसाल लें तो हड़प्पा या मोहनजोदड़ो की आप इलाके देख लें, तो उसमें कुछ ऐसे हमें मिलती हैं पत्थर, या किसी को कोई चीज़ मिली, किसी को कोई ऐसा उनका हिस्सा मिला, उसको नज़र आए, और उससे इंसानों ने, मुसलमान साइंसदानों ने या किसी भी इंसानों ने अख्ज़ किया कि उस वक्त के लोग ऐसे रह रहे थे, तो उन पत्थरों से, उनकी चीज़ों से अख्ज़ किया गया। तो ये दरायती तारीख़ होती है कि उन चीज़ों से निकालना कि हाँ वो लोग ऐसे रहते थे, हमारी तारीख़ ऐसी थी, तो इसको दरायती तारीख़ कहते हैं। तो उस वक्त बाकायदा फिर ये नहीं होता था कि उसी वक्त फ़ौरन लिख लिया करते थे, तो लिखने का जो सिस्टम था वो बाद में शुरू हुआ था। इसलिए दरायती तारीख़ यानी इसको हम वो कहते हैं कि ये बाद पहले लोग ऐसे रहते थे। हालांकि कंफर्म नहीं है कि क्या वो इस चीज़ को ऐसे ही इस्तेमाल करते होंगे, नहीं। तो ये था कि तारीख़ नवीसी में बाकायदा ये एक फ़न मुसलमानों ने आकर राइज किया। उन्होंने आकर ये कहा कि नहीं, अब मुसलमान जब इस्लाम शुरू होता है तो अगर देखा जाए तो कुरान पाक को उसी वक्त लिखा हिफ्ज़ करते थे पहले, और पत्थरों पे, खजूर की छालों पे या किसी न किसी की जगह कुरान पाक को लिख लिया करते थे। या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी बात होती उसको लिख कर महफूज करने की कोशिश करते थे। तो इस्लाम से पहले क्या था? इस्लाम से पहले उनकी सियासी ज़िंदगी भी सही नहीं। इस्लाम से पहले की अगर तारीख़ को देखें, उन्होंने शराब नोशी बहुत करते थे, चोरी बहुत करते थे, जंग, आपस में लड़ाई झगड़ा बहुत करते थे, इखलाकी तौर पर वो एक दूसरे से सही नहीं रहते थे।
زنا عام تھی، تو اسلام سے پہلے جو تھا اس کی تاریخ کو دیکھا جائے تو وہ بہت زیادہ اس میں ہمیں ملتا ہے کہ اس میں جہالت تھی، ایسا دور تھا، اس وقت بت پرستی عام تھی، یا عیسائیت اس وقت مذہب ایک رائج ہوا تھا اسلام سے پہلے، اور اس کے علاوہ قبیلہ بنو غسان اور ربیہ نے عیسائیت کے ماننے والے تھے، قبیلہ طے کے جو رئیس تھے حاتم طائی بھی عیسائی تھا، تو نجران کے لوگ بھی عیسائی تھے۔ عیسائیت کے مکے پر بہت زیادہ اثرات اسی وجہ سے ہیں کیونکہ آس پاس عیسائیت بہت زیادہ عام تھی، اور ورقہ بن نوفل بھی انجیل کے بہت بڑے عالم خود کو کہتے ہیں، انہوں نے انجیل کو سمجھا ہوا تھا، یا اس وقت یہودیت بھی عام تھی، سائبین جو سائب تھے وہ بھی اس وقت بہت زیادہ لوگ رہ رہے تھے، جو اس میں مجوسیت کو بھی دیکھا جائے تو مجوسیت کا مذہب بھی ہمیں بہت زیادہ ملتا ہے، اور ساتھ ہی حنفیت یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو دور ہے وہ بھی ہمیں اس دور میں بہت زیادہ ملتا ہے، اس میں بہت زیادہ اس کی اثرات ملتے ہیں کہ حنفیت جو تھی قبل از اسلام بہت زیادہ تھی، عرب میں جہالت اور ودیت ہوتی، دین کی حقیقت کو چھپا رہے تھے، حنفیت بہت زیادہ عام ہو گئی تھی، اور لوگ فطرتاً برائی سے ہمیشہ دور رہنے کی کوشش کرتے جو ابراہیمی کے دین کو ماننے والے تھے، اور وہ لوگ توحید کو مانتے تھے، وہ توہم پرستی سے دور رہتے تھے، وہ خود کو الگ رکھنے کی کوشش کرتے تھے، عبادت میں مصروف رہتے تھے، ان کی سیاسی زندگی، ان کی معاشرتی زندگی، ان کی معاشی زندگی بہت اچھے سے وہ گزارتے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اس چیز کو بہت زیادہ خوش ہو کر وہ کرتے کہ جو اچھائی کے کام ہوتے تھے، اور ان کو وہ اندھیرے سے، تاریکیوں سے ان کو نکالا جاتا اور وہ روشنی کی طرف اس لیے تب آتے تھے، تو اس وقت حق آیا حنفیت کے اس میں ہی، اور اس کے بعد حنفیت کے ہی اس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے آنا شروع ہوئے، تو دیکھا جائے تو پہلے کے دور کی ہسٹری پوری ہماری محفوظ ہے، ایک ایک چیز، ایک ایک لفظ، ایک ایک لمحہ اس انسان کا محفوظ ہوگا، تو اس میں کمی بیشی بہت کم ملتی ہے۔ اور دوسرا، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی میں نے مثال دی تھی، تو آپ دیکھیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک پہلو، ایک ایک لمحہ، ایک ایک، چاہے انہوں نے غصے میں تھے، ایک ایک چیز محفوظ ہے، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے، اس میں کچھ ایسی چیز نہیں ہے کہ اس میں کہا جائے کہ ہاں یہ حصہ نہیں ہے، نہیں، ان کا معاشی، ان کی سیاسی، ان کی معاشرتی، ان کی کوئی بھی زندگی کا سٹائل لے لیں تو وہ سب محفوظ ہیں، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات زندگی سب کچھ محفوظ ہیں، اور یہ ہماری تاریخ نویسی ہے، ان کی سیرت مبارکہ، ان کی زندگی کے تمام پہلو جو بھی گزر چکے ہیں وہ مسلمانوں نے لکھے، یا مسلمانوں نے جو اس وقت خدمات کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اس میں لکھنے کی، قرآن پاک کے بارے میں، یا اس کے بعد جو حدیث کو اکٹھے کرنے کے بارے میں ایجاد کی گئی اصول حدیث یا جو بھی، تو وہ سب محفوظ ہیں، تو وہ ہماری ہسٹری کے لیے بہت بڑا فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہماری ہسٹری یہ اسلام سے پہلے کی تھی تو اس میں یہی آتے ہیں جو حنفیت، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، اس میں وہ طواف بھی کرتے تھے خانہ کعبہ کا، لیکن کیا تھا، برہنہ طواف کیا جاتا تھا، تو یہ ہماری پہلے کی ہسٹری ہے، اور شراب نوشی عام تھی، لیکن جب اسلام آیا اس میں چینجنگ آئی، لیکن چیز وہی چلی تھی، تہذیب وہی تھی، چل وہی رہا تھا، لیکن اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے کہ اسلام میں یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، اس کو ایسے ٹھیک ہے، تو اس کو تھوڑی سی چینجنگ کر کے وہی چیز اڈاپٹ، حنفیت والا دین ہی اب تک چل رہا ہے، دین ابراہیمی جو تھا، تو تاریخ نویسی میں یہ سب کچھ ہمارا محفوظ ہے۔